रसी बागू कोड़िया दे ओ दुख दूर करेदा ए करे शिफा मरीज़ाहू पर हर दर्द दा दारू ओ तू ही मेरा कामिल बाहू क्यों घट न बस तबीबा। सरकार ने फरमाया जिबरील कमाल वाली गल है खुशबू तुसा सूंघी है ते तुहाडे शागिर्दां सूंघी ते पुछदे मैनू। अर्ज कीती आका मेरा अकीदा है वे कि बैठे तुसी फरिश्ते हो खबरां तुहानू अर्श दियां ने ते सोनिया दसो तवज्जो भाई आशिको फैसलाबाद दे रहने वाले हो दूर दराज तो आने वाले हो। मेरी सरकार ने मुस्कुरा के फरमाया जिबरील पहली तो गल चुप नहीं कर जाता जे आ रही है खुशबू तो सूंघी आओ। अर्ज की आका दसो तो सही की गल है। फरमाया मेरा एक ऊठा वाला यार है। हुजूर नबी करीम ने फरमाया जिबरील मेरा एक ऊठा वाला यार है। कमली वाले आए ओ कौन है? फरमाया जिदा ना खाजा वैसे ओने जंगल विच ऊठ चार दिया मेरे इश्क विच हौका भरिया उस हौके दी खुशबू पे सूंघदे हो जिस मंजिल ते यारो इश्क ए पुचावे फिर ईमान नु खबर ना ए कोई मारूफ वाक़या समात फरमाओ कर साहब। हजूर फरमाते ने मैं महराज दी राती बहिश्त दा मुशाहदा करन गया। जी जी महराज दी राती मैं बहिश्त दा मुशाहदा करन गया तो मैं वेखना किया मैनू हजरत बिलाल दे जोड़ियां दी आवाज पई फिर पता चल गया जिस मंजिल ते इश्क पुचावे फिर ईमान नु खबर ना। हजरत ज़ैद फरमांदे ने राती मैं जन्मियां दा ते जनतियां दा हशर वेख्या ते नबी करीम कोल सवेरे मैं गया ते हजूर ने फरमाया ज़ैद सुबह किस तरह कीती आ? उलमाए किराम बैठे ने पूछो ज़ैद सुबह किस तरह कीती आ? मालूम हो गया वेखदा मुरीद पिया ते पीर नूं भी पता है। हाँ वेखदा मुरीद है पिया वेखदा सहाबी है पिया मालूम हो गया कंटेक्ट है अंदर दा। मेरी सरकार ने फरमाया राती की वेखे? अर्ज की या रसूल अल्लाह ईमान है मेरे को ना जन्मियां दी चीखां नहीं सुनिया गई कदी इजाजत दियो ना तो मैं चुक के उत्थे ना सोटा। मेरी सरकार ने मुंह अगे हाथ रख लिया तो फरमाया चुप जिस मंजिल बाबा जी इश्क पुचावे फिर ईमान नु खबर ला। अल्लामा काजी अय्याद रहमतुल्लाह अलैह ने शिफा शरीफ के अंदर एक हदीस नकल फरमाई। नहायत अदब नाल अर्ज करांगा हजरात उलमाए किराम में खादिमा हजरत उमर फारूक फरमाते ने मेरी तबीयत में कुछ थोड़ा जा लर्जा आया। मैं हजरत अबू मूसा अशरी नबी करीम दी उम्मत दा कारी है उन्होंने आवाज देते मूसा अशरी जी हजूर फरमाया कुरान नहीं सुनांदा। अब फरमाते ने जदों उन्हें कुरान पढ़ना शुरू कर दिता मेरे वजूद ते राशा तारी हो गया वजूद ते कपकपी तारी हो गई हैं अखां दे विच अथरूं दियां झड़ियां बज गई। अबू मूसा अशरी चुप कर गए। अमीरुल मोमिनीन की तबीयत बदल गई। कुछ देर के बाद फरमाया मूसा अशरी तेरा भला होवे अज फिर ओही लज्जत आई है जिहड़ी भैन कोलों पहले दिन सुन के लज्जत आई। फिर जिस मंजिल ते भाई अब्दुल हमीद इश्क पुचावे फिर
ایمان نو خبر نہ کوئی میرا عشق سلامت اور رکھی میرا مرشد باہو میں دیوا ایمانو ادھر حضرات جدوں کسی دی عظمت ویکھنی ہوئے بات شروع یا دادکیاں والوں ویکھی دی تے یا نانکیاں والوں جی توجہ ہے ہاں جی کدھر ویکھی دی ہے یا دادکیاں والوں تے یا نانکیاں والوں آئیے ذرا میرے شیخ کامل دا تعارف سنو سبحان اللہ حضرت علی کرم اللہ وجہ الکریم دے 18 لخت جگر ہوئے 17واں بیٹا حضرت امیر زبیر رضی اللہ تعالی عنہ دی آپ اولاد چون مولا علی دی نسل نے اصل بھی تے نسل بھی پھر کیوں نہ کما سخی باہو علی دالال ریسا کھون کرے ہن ایک گھنٹے بعد میں تہاڈا منہ کھلانا چاہنا تاکہ سارے حق باؤ کانفرنس شامل ہو جائیے تو منہ کھول کے وجن نال پڑھنا ذرا سخی باہو علی دالال ریسا بول بو منہ کھول کے پڑھو سخی باہو علی دالال ریسا منہ کھولو یار تہاڈی مہربانی سخی باہو علی دالال ریسا خلیفہ صاحب ہو کر کے رب منایا کر کے رب منایا وچ اپنا آپ لکایا رہندا ہر ویلے دے نال ریسا کون کرے رہندا ہر ویلے دے نال ریسا لمبی بات نہیں کرتا ہے آپ دی 6 سال دی عمر کتنی جس نو اج شور شریف دے نام نال پکاریا جاندہ ہے اس قصبہ شور شہر دے اندر آپ دا بچپن مبارک ہے حضور آپ نکلے باہر شور شریف دی دھرتی چوں آپ فرماندے نے تھوڑا جا میں باہر ہویا تے ویکھنا کیاں ایک دل سوار ہے او دے سر تے امام ہے امامے تو نور دی لاٹ پہ نکل دی ہے جڑی آسمان تک جا رہی ہے اور آپ فرماندے نے انہاں دے چہرے تے میری آنکھ نہیں ٹکی ایڈا سونا اجازت ہوئے تے ذوق تازہ کر لاں بولو بولو تسی تے میرا حل خوف دے ویڑے ٹر گئے ہو کیوں افضل ہیں بے تسی تے خوف دے ویڑے ٹر گئے میں ذوق تازہ کر لاں اللہ اللہ قربان جاواں کونا فرمانے میں ویکھیا آپ دا چہرہ بڑا سونا ہے علی علی کا علی علی کا تیرے دکھ مک جان گے علی علی کا تیرے دکھ مک جان گے غم دے طوفان تے تھو ڈیرا چک جان گے بھئی علی علی کا آپ فرماندے نے جڑے ویلے میں قریب ہوئے ایڈا سونا انہوں نے آواز دیتی باہور آیا میں نیڑے ہویا فرمایا بیٹھ چلیے حضور تسی کون ہو فرمایا میرا نام علی ہے سارے کہو سبحان اللہ
میں صرف اور صرف اپنے مرشد کامل دا تذکرہ کرن لگا. آپ نے فرمایا میرا نام علی ہے. عرض کیتی حضور حکم. فرمایا باہو مینوں سرکار نے حکم فرمایا ہے جا جا کے باہو نو لے کے آ. میں صدقے جاواں باہو دی سیرت تو. آپ فرما دے لے چلنا پر میری اماں اڈیکھے گی, میری ماں انتظار کرے گی, میری ماں انتظار. مولا علی مسکرا کے فرمایا کلم ہم بالبصر, اکھ دا چمکارا لگنے ایویں اساں آ جانے, ایویں اساں ٹر جانے, اکھ بند ہونی ہے تے کم ہو جانے. آپ فرماتے میں نال بیٹھ گیا. آپ نے فرمایا باہو اکھاں بند کر. اساں اکھاں بند کیتیاں. فرمایا کھول. کھولیاں تے کچہری رسول. آپ فرماتے میں دیکھ کے مسرور ہو گیا. میرا عشق کہن لگا علی دے ہتھاں چت دیواں. میری سرکار نے فرمایا باہو رویا. آپ نے فرمایا باہو رویا. سبحان اللہ. ہن ذرا انہاں ہتھاں دی شان قرآن کو پوچھ لیے. جنہاں ہتھاں تے ہاتھ میرے شیخ کامل عارفاں دے سلطان حضرت سلطان باہو نے رکھے. ذرا قرآن کو پوچھ لیے ہاتھ کیڑے نے. واہ جی واہ. ہن تساں جیوں جیوں رات بھجنی ہے نا سبحان, جیوں جیوں رات بھجنی ہے نا تساں ٹھنڈیاں ہونا سبحان. انج نہ ببو مولوی ذرا بھی ٹھلا ہوئے تو تسی آندے گیا ہی ہوئے. نا نا مسجد وچ بیٹھے ہو تقدس بحال رکھو. کو میں آسان دی خاطر نہیں مرشد کامل دی بارگاہ وچ بیٹھا, صرف تھوڑا جہا اس طرف تباہ اس واسطے کھڑی دی ہے تاکہ تہاڈا نیندر دا غلبہ کسے جسنگی نو آئی گیا ہے کیوں جی تے دور ہو جاوے. بیٹھیے چند منٹ نے خلیفہ صاحب آئیے ذرا. اللہ اکبر. سبحان اللہ سبحان اللہ. سارے کہہ رہے ہو سبحان اللہ. ہن سرور چاک چھڑو سبحان اللہ. یہ بھی تو سبحان اللہ سرور ہی ہے نا. اللہ اکبر. آپ فرما دے میں جڑے ویلے آپ نو عرض کیتی حضور میری ماں اڈیکے گی. ماں ورگا کتے پیار نہیں لبنا حضور. ماں ورگا کتے پیار نہیں لبنا. اے سودا دوجی مار نہیں لبنا. ماں ورگا کتے پیار نہیں لبنا. ماں ورگا کتے پیار نہیں لبنا. اے سودا دوجی ایوار نہیں لبنا. میں تے قبلہ حضرت صاحب جڑا والے اکٹھے سا مینوں فرمان لگے میں کوئی واپس جا رہا. میں عرض کیتی حضور وجہ کی ہے. فرمایا میری والدہ بیمار ہے. فرماندے نے شب رات دی راتی مرشد کامل جد امجد حضرت سلطان بہو دی بارگاہ وچ بیٹھ کے ہاتھ بدے حضور ماں دے سائے تو وجہ دور نہ کرنا. دعا کرو میری ماں نو شفا مل جائے. اللہ دی قسمیں دوستو ایک دوست دی والدہ فوت ہوئی. میں فاتحہ آکھن گیا او جناب رونو چپ نہ کرے. میں آکھے یار چپ کر جا چلو چلی دا میلہ. انہیں آکھے سلطانی صاحب کسے دی نظر وچ میں چودھری ہاں, کسے دی نظر وچ میں رئیس ہاں. ادھی راتی بھی گھر آیا. ماں نے کنڈا کھول کے ہنس کے فرمایا دلیا آ گئے. رونا اس واسطے آ یار آکھن والے بڑے نے, چودھری آکھن والے بڑے نے, پر دلہ آکھن والی کوئی نہیں. مسلمانوں ماں دا مقام میرے پیر باہو نے خود دس دیتا. آپ نے فرمایا حضور میری ماں انتظار کرے گی. کئی بار تساں تجربہ کیتا ہوئے گا بڑھیاں بڑھیاں مائیاں باہر دروازے چ بہ رہندیاں. حضور کئی باری میں پوچھنا
अम्मा जी क्यों बैठे हो? फरमाते ने बच्चा की तेन दसा, वेख वड्डे वेले दा मुंडा गया ही, अजे तुड़ी आया ही कोई नहीं। मां दा एक ऐसा दिल है, मां दा एक ऐसा दिल है। नाराए तकबीर। अजा रंग में पिछे ले चला इमाम हसन हजूर फरमाते ने मैं आमी अचानक घर आया, मैं वेख्या मेरी मां दरवाजे दी ओट विच खलोती हुई है। मैं पूछा अम्मा दरवाजे विच क्यों खलोती हुई है? फरमाया वे पुत्रा वड्डे वेले दा कोई तेरा वीर हुसैन ले गया है, अजे थोड़ी हुसैन आया कोई नहीं। मैं तलाश करनी है पई 17वां चक्कर है। जदों मैं बूहे ते आई आओ इमाम हसन कहते ने मैं खुरमे दे बाग विच जाके आवाज देना वीरा वीरा जल्दी आ जा, अम्मा उड़ीक दिया पई, अम्मा इंतजार पे कर दिया, आ जा वीरा। इमाम हसन फरमांदे ने मैं सज्जे वेख्या मैं खब्बे वेख्या, मैनू वीर नजर कोई ना आया। देखिया एक हरनी टुरी आउंदी है। इमाम हसन कहते ने असल सारा जग तेरे नाने दा नौकर है, इनू पुछ मते हुसैन दा इनू पता। आप अगा वध के इंज करके हरनी नू फरमाया हरनी है तेनू को पता मेरा वीर हुसैन किथे वे? तवज्जो मुसलमानों आशको, हरनी ने आसमान वल मुंह कीता, अर्ज की मौला जरा बोलन दी ताकत दे। तेरे नबी दे दोहतरे ने आवाज मारी है, किधरे बेअदब ना हो जाऊं। हरनी बोल के कहती है शहजादिया वो ते साले यहूदी दे घर है तेरा वीर। आपने फरमाया मैंने ते ओदे घर दा नहीं पता, जानवर अगे अगे लग गया। हाँ हाँ मालूम हो गया नस्ले रसूल दा हया जानवर भी कर दें, औलादे बतूल दा एहतराम। एवं ने किसे आख्या हैदर दिया ए लाला दा हुबदार नहीं जेड़ा, विच इश्क दी ओ दुनिया दे ओ बसना नहीं ओ दावेड़ा। मेरे दोस्तों ओ हरनी अगे अगे लग पई। सालिया यहूदी दे मकान तो पिछाओ खलोगे ना, कहंदी शहजादिया ओ मकान ही ओ मकान ही। तवज्जो है मेरे वाला? शहजादा रसूल ने दस्तक दी, सालिया भजा भजा बाहर आया, इंज जेड़े अख लाई ना अंदर भी मारिया ध्यान भी जलवा हो ही है, बन्ने भी मारिया ध्यान ते कहने लगा जलवा ओ ये कहंदा या अल्लाह तेरा शुक्र है एक चन्न नू चुक के ले आया वा, दूजा आपे ही चढ़ गया है। एक चन्न नू मैं चुक के ले आया, दूजा आपे ही तलू हो गया। इमाम हसन ने फरमाया मेरा वीर तेरे कोल है? कहंदा जी आहो। एक छेती कर, अगर तू मेरा वीर ना दिता तो मेरी अम्मा सैयदा पाक फातिमा ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा ने हाथ चुक दिता तो क्यामत तोड़ी यहूदी बाकी नहीं रहना। जेड़े वेले इश्क ने वेख्या ना कि हुसन ते नाज पिया करदा है, इश्क बाहों फड़ के कहंदा है लाजपाल इंज ते नहीं ना जी करदे जी, हाँ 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 लाजपाल इंज ते नहीं ना जी करदे जिवें तुसीं भी करदे हो। सरकार गुस्से विच ते नाना जी आओ भला दसो हाँ, जदों गल बुलानी होवे ते फिर बड़ा आशकां कोल भी अंदाज हुंदा है। इंज हत्थ बन के अर्ज कीती भला दसो हाँ तुहाडे अब्बा जी दा की नाम है जी, भला दसो हाँ वो जेहड़े अंदर बैठे ने उन्हां दा की नाम है जी? उन्हें आख्या उन्हां दा नाम इमाम हुसैन है। आख्या जी फिर तुहाडा की नाम है जी? आपने फरमाया मेरा नाम इमाम हसन है। आख्या वो की लगदा जे? फरमाया वो निक्का वीर है मैं वड्डा वीर हां। आख्या तेरा दसो भला तुहाडे अम्मा जी दा की नाम है ते अब्बे दा की नाम है?
ਗੁੱਸੇ ਵਿੱਚ ਆ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਮੈਂ ਤੈਨੂੰ ਵੀਰ ਪੁੱਛਣਾ, ਤੂੰ ਮੇਰੀ ਮਾਂ ਦਾ ਨਾਮ ਪੁੱਛਣਾ, ਕਦੀ ਅੱਬੇ ਦਾ ਨਾਮ ਪੁੱਛਣਾ। ਉਸ ਆਖਿਆ ਜੀ ਇਸ਼ਕ ਮਜਬੂਰ पे करदा, भला दसो तो सही। फिर अब्बे का तारफ कराया, मां का तारफ कराया, फिर पूछा दसो जी भला तुहाडा नाना कौन है? जो नाने का नाम आया सालिया यहूदी वजह तो चा गया, कह लगा शहजादे हुण कलमा पढ़ा दे। जिहड़े वेले कलमा बूहे च खलो के पढ़ लिया, अर्ज कीती लज पाला हुण कुल्ली तेरी जुल्ली तेरी, हाल तेरा काल तेरा, वेड़ा तेरा मकान तेरा, जिस्म तेरी। हुण कोला तो नहीं ना रह गया। सरकार हुण आ जाओ अंदर। हुण जरा अंदर दी भी गल मैं पीरे बाहू को पुछ ला। सारे कह दियो सुभान अल्लाह। मेरी सरकार ने फरमाया ए तन रब सच्चे दा हुजरा पा फकीरा छाती ना कर मिलत खाद खिदर दी ओ तेरे अंदर आव हयाती हूँ ओ शौक दा दीवा ओ जरा बाल अंधेरे मत लबी यार खड़ाती हूँ मरण तो पहलो ओ जड़े मर गए नी मेरा कामिल बाहू ओ ना हक दी रमज पछाती हूँ। सुभान अल्लाह। फरमाते ने अख बंद की ते कचहरी महबूब है। सरकार ने फरमाया बाहू जी हुजूर, फरमाया हाथ कर। सदके मैं हुण कुरान पढ़ा किहड़े हत्थां ते हत्थ बाहू दे ने? सारे कहो सुभान अल्लाह। यार दिल ते नहीं मेरा करदा कि तुहानूं तकलीफ दियां, क्योंकि तुसीं सुरूर च बैठे हो। मैनूं भी तुहाडे बोलण नाल सुरूर आउंदा है। मैं इधर हजूर एक इलाके बिल्कुल प्योर जंगली इलाका, मैं तकरीर पे करा तो मैं आख्या बोलो भला होवे तुहाडा। एक वडेरा जब बाबा उठ के आंदा है भला होवे शोधिया नूं क्यों कोने पिया, शोधिया नूं क्यों कोना पिया, कला ही लगा रविया ताड़े ते एतबार है। मेरा ख्याल तुसी भी उवी समझे बैठे हो। अल्लाहु अकबर। सरकार ने अर्ज करके फरमाया इल्लल्लज़ीना युबायिऊन कर साहब इल्लल्लज़ीना युबायिऊनका इल्लमा युबायिऊन अल्लाह यदुल्लाहि फौका अयदीहिम। मेरी सरकार फरमाते ने दस्त बायत कर तुम्हारा मुस्तफा। रसाला रूई शरीफ दे अंदर आप फरमाने ने किसे दी बैत किसे नाल, किसे दी बैत किसे नाल फरमाया मैं डायरेक्ट सरवरियां, मैं डायरेक्ट सरवरियां क्योंकि मेरी सरवरे कायनात नाल। आपने फरमाया मेरे मुरीदो मैं तुहानू मत ना दियां कि मैं सरवरियां, तुहानू सबक ना दियां मेरे आशको। सुनो सरकार जो दीवाने सारे ही सुनो, सलासल सारे ही सोने, लेकिन कुर्बान जावा मेरे पीरे बाहू तो। हाँ हाँ आप फरमाते ने मेरे आशको मेरे मुरीदो मनन वाले हो सुनो, मैं चूंकि सरवरी हाँ, मेरा डायरेक्ट सरवरे कायनात नाल तल्लक है, ते मैं तुहानू काम ओ ना दसा जिहड़ा हजूर करदे ने। जी जी तवज्जो है सरकार, ए मोतियां दी सरकार। हाँ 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 आप फरमाते ने मैं सरवरी हाँ, मेरा डायरेक्ट सरकार नाल तल्लक है। पिछले साल दी हजूर गल है,
ਇਹ ਫਰੂਕਾਬਾਦ ਹੈ। ਉੱਥੇ ਇੱਕ ਸਾਡੇ ਬਜ਼ੁਰਗ ਉਲਮਾ ਵਿੱਚੋਂ ਆਲਮ ਦੀਨ ਨੇ, ਉਹ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਮਦੀਨਾ ਤੈਯਬਾ ਤੋਂ ਇੱਕ ਆਦਮੀ ਆਇਆ, ਉਹਨੇ ਮਦੀਨਾ ਸ਼ਰੀਫ ਦੀ ਜ਼ਮੀਨ ਵਿੱਚ ਠਹਿਰ ਕੇ 70 ਮਰਤਬਾ ਹਜ਼ੂਰ ਦੀ ਇੱਕ ਕਿਤਾਬ ਸ਼ਮਸੁਲ ਆਰਿਫੀਨ, ਆਰਫਾਂ ਦੇ ਸੁਲਤਾਨ ਦੀ ਇੱਕ ਕਿਤਾਬ ਸ਼ਮਸੁਲ ਆਰਿਫੀਨ ਦਾ ਮੁਤਾਲਿਆ ਕੀਤਾ। ਜਦ 70ਵੀਂ ਵਾਰ ਹੋਈ ਨਾ ਮੁਤਾਲਿਆ ਕਰਦਿਆਂ, ਆਰਫਾਂ ਦੇ ਸੁਲਤਾਨ ਜਾ ਕੇ ਮਿਲ ਪਏ, ਮੁਸਕਰਾ ਕੇ ਫਰਮਾਇਆ ਦੀਵਾਨੇ ਏਡੇ ਸੋਹਣੇ ਸਾਕੀ ਕੋਲ ਬਹਿ ਕੇ ਮੈਨੂੰ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਆਰਾਮ ਕਰਨ ਦਿੰਦਾ? ਏਡੇ ਸੋਹਣੇ ਸਾਕੀ ਕੋਲ ਬੈਠ ਕੇ ਮੈਨੂੰ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਆਰਾਮ ਕਰਨ ਦਿੰਦਾ? अर्ज की लजपाला तेरी डायरेक्ट सरकार नाल गल है, ते मैं मदीने विच बह के आलावा पिया आ जा मेरे कोलों ते मदनी मन दा नहीं पिया, तुहाडा डायरेक्ट सरकार नाल तल्लक है। अल्लाह दी कसम हुण भी ओ आशिक दिंदा है हजूर, आपने इंज करके बाहों फड़ लिया, फरमाया चल फिर मैं नबी दे सुपुर्द करावा। कहंदा मैनू सरकार ने पकड़ लिया पीरे बाहू ने, मुहम्मद दी बारगाह विच अर्ज कीती सोहणिया इनू कबूल कर लो। मेरे आका फरमाया बाहू जिन्नू तुसी ले आओ मैं कबूल कर लो। तेरे पीरे बहू ने फरमाया मैं 140 किताब लिखी, रिसाला रूही शरीफ के अंदर आपने बड़े प्यार दे वेड़े विच खलो के गल की। आपने फरमाया पढ़ने वाले कारी तेन कसम ही जिवें मैं लिखे जे तू ना पढ़े, पढ़ने वाले कारी कसम ही जिवें मैं लिखे जो तू ना पढ़े, ते जे तू पढ़ रहे ते मारा कसम फिर मैनू भी कसम ऊरा रसाने फरमाया मैनू भी कसम है जिवें मैं लिखे तेनू कसम तू उंज पढ़, ते जे तू पढ़ के फिर खाली रह जाए बाहू नू कसम है। फरमाया जे मैं तेन दरबारे यार विच ना पहुंचावां फिर मैनू भी कसम। हजरात मोहतरम कितने खुश नसीब हो, प्यास की जरूरत होवे ते पानी वाल भजीदा, ते जे दरिया ही चल के आ जाए, हाँ हाँ जे दरिया ही खुद चल के आ जाए ते फिर समझो बख्त बड़े चंगे, बख्त बड़े। खुदा दी कसम एक दिन सहाबी फरमाते ने हजरत अबू मजूरा रजी अल्लाह तआला अन्हु हुजूर दे सहाबी सन, फरमाते ने एवें अचानक कमली वाले ना साढ़े घर तशरीफ लाए ते मैं निक्का जिहा सा, मैं निक्का जिहा सा, सरकार नू लाड आया, प्रीत आई, प्रेम आया, प्यार आया, उनस आया, शफकत आई, मुहब्बत आई। बस भाई बस बस अल्लाह लियो बस। सरकार ने इंज करके अपना दस्ते यदुल्लाही सिर ते फेर दिता, ज्यों सहाबी दियां लजपाल जुल्फां लगियां वधन इत्थों थोड़ी आ गई, ज्यों जनाब सहाबी दियां जुल्फां लगियां वधन गोडियां तक आ गई। किसी आशिक ने पूछा एडियां जुल्फां लम्मियां रखियां नहीं, हजूर ने टेंड कराई है वो सुन्नत है, हजूर ने जुल्फां रखियां ने वो सुन्नत है, कोई हद है? आ की है, आ की है, आ की है एडियां नहीं लम्मियां जुल्फां। कहने लगा राम ना बो, इश्क दे वेड़े वखड़े हुंदे ने, इश्क दे वेड़े कारी सलमान साहब, इश्क दे वेड़े बखरे हुंदे ने। अस आख्या ओ किवें? अस आख्या मैं छोटा जिहा सा, साडी उजड़ी झोक नूं वसाण वास्ते मेरा महबूब, मेरा जानी, मेरा दिलबर, मेरा हादी, मेरा राबर, मेरा रहनुमा इमाम उल अंबिया हुसन नाज करदा करदा एक दिन इश्क दे वेड़े च आ गया। हुसन नाज करदा करदा लजपाल, हुसन नाज करदा करदा एक दिन इश्क दे वेड़े विच आ गया। साडे गरीबां दी कच्ची जी कुल्ली नूं वसाण वास्ते इजाजत होवे ते तसव्वुर पेश कर दिया।
ਤੇ ਆਸ਼ਿਕ ਪਤਾ ਹਰ ਵੇਲੇ ਕੀ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ, ਸ਼ਹਿਨਸ਼ਾਵਾ ਤੇਰੇ ਲਾਇਕ ਤੇ ਨਹੀਂ ਕੁੱਲੀ ਕਮੀਨੇ ਦੀ, ਸ਼ਹਿਨਸ਼ਾਵਾ ਤੇਰੇ ਲਾਇਕ ਤੇ ਨਹੀਂ ਖੁੱਲੀ ਕਮੀਨੇ ਦੀ। ਪੜ੍ਹ ਲੋ ਯਾਰ ਸਾਰੇ, ਸ਼ਹਿਨਸ਼ਾਵਾ ਤੇਰੇ, ਹੱਥ ਬੰਨੋ ਜ਼ਰਾ, ਸ਼ਹਿਨਸ਼ਾਵਾ ਤੇਰੇ ਲਾਇਕ ਤੇ ਨਹੀਂ ਖੁੱਲੀ ਕਮੀਨੇ ਦੀ। ਜੇ ਆ ਜਾਓ ਤੇ ਮੈਂ ਖੁਸ਼ੀਆਂ ਮਨਾਵਾਂ ਯਾ ਰਸੂਲ ਅੱਲਾਹ। ਜੇ ਆ ਜਾਓ ਤੇ ਮੈਂ ਖੁਸ਼ੀਆਂ ਮਨਾਵਾਂ ਯਾ। ਪੁੱਛਿਆ ਗਿਆ ਕਿ ਤੁਹਾਡੀਆਂ ਜ਼ੁਲਫਾਂ ਏਡੀਆਂ ਏਡੀਆਂ ਲੰਮੀਆਂ ਨੇ, ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਤੁਸੀਂ ਕਟਾਇਆ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ? ਕਹਿਣ ਲੱਗੇ ਗੱਲ ਸੁਣ, ਮੈਂ ਛੋਟਾ ਜਿਹਾ ਸਾਂ, महबूब आए घर, मेरी सरकार ने मेरे सिर ते हथ फेर दिता, मैं ज्यों लगा वड्डा होण, ये भी ज्यों लगियां वड्डियां होण। ते अकल कहन लगी कटा लै, इश्क कहन लगा जिथे यार ने हथ धरिया कैंची ना धरावी। मालूम हो गया इश्क दा वेड़ा वखरा, इश्क दा वेड़ा। हजूर दे कोल एक बीबी आई, उलमा बैठने दी शरीफ चाहता, एक बीबी आई तोहफा लैके चादर दा, हजूर चादर लैके आई ते ओ चादर मुबारक आ वेखो जरा हजरत जी सरकार दे हत्थां नाल मस कर गई। कोल ही सियाबी बैठा है ते सियाबी बोल के पता की कहंदा है, चादर ते बड़ी चंगी है पर भाई नज़ीर चादर ते बड़ी चंगी है पर है। हजूर फरमाया पर तो की मुराद है? हजूर ने ऐसे तरह चुक के फरमाया, ए एला फड़, ए मुहम्मद दा दरबार है, कोई इत्थे उधार है? आपने फरमाया फड़, ए मुस्तफा दा दरबार है, कोई उधार है? दूसरे सहाबी कहने लगे यार अजे सरकार ने उत्ते ओढ़ी भी नहीं, लई भी नहीं, चादर बिछाई भी नहीं, तू ही चंगे हो झाड़ पाड़ी लै लीजे। कहने लगा राम ना बवो, इश्क ने हुसन दे वेड़े च सवाल किया, उन्हें कबूल कर लिया, उन्हें तो दे छड़िया, तुहानू की होण डिया? मालूम हो गया खाता पुराना है, कुछ हो जाए ना तो दूसरे आंदे ने घरे की हो। जरा तवज्जो करना मेरी बात वाल, मैं पुराना खाता रद्द कर देना। क्यों जी हजरत जी? उन्हें आख्या भी हाँ जी हाँ जी इश्क ने हुसन दे वेड़े में सवाल किया है, महबूब ने पता कर दिता है, मेहरबानी कर छड़ी है, ये उन्होंने जरा नवाजी है कि आपने करम नवाजी फरमा दी है, तो तुसी कल ही साड़ दे झटका जरा अंदर से करा। सहाबा दी जमात है, उन्हें आखे मंगया तो मैं महबूब को उन्होंने तो झट पड़ी मैंने दे छड़िया, तो उन्होंने तो कुछ नहीं आख्या। तो तुहानू कि उन्होंने ये नहीं गल वे उन्हें उत्ते ओड़ी नहीं, उत्ते लई नहीं, अजे हथ नाल ही लगी है। उस आख्या आ ही तो विच रौला है, उत्ते मैं भी नहीं लैनी, चार पाई तो मैं भी नहीं विछाणी, इनू मैं भी लटाना नहीं, ये चादर दे उत्ते मैं भी नहीं किसी को लटाना। उस तो सहाबा पूछा भी करनी की आ? उस आख्या जदों मैं मरांगा ना तो पुत्रा नू कहांगा इहदा कफन मैनू दे छड़ियो, जे नकीर ऐन पुछया ना भी की लैके आया तो कहांगा यार कोल चादर लैके आया। कब्र में सरकार आए तो उनके कदमों में गिरूं, घर पर रिश्ते मुझको उठाए तो उनको मैं यूं कहूं, अब मैं पाए नाज से ऐ फरिश्तों क्यों उठूं, मर के पहुंचा हूं यहाँ, मर के पहुंचा हूं यहाँ, मर के पहुंचा हूं यहाँ, इस दिल रुबा के
کے پہنچا ہوں یہاں اس دل ربا کے. سرکار نے انج ہتھاں تے ہاتھ رکھے. گل ایتھے ہی ہے. تسی بھی ہاتھ کھڑے کر کے آکھو ایتھے ہی ہے. ہتھاں تے ہاتھ رکھے آپ فرماندے نے شد اجازت باغورا اد مصطفیٰ خلق را تلخی بکل بارد خدا. باہو اج میں تیرے ہتھاں اجازت پیا دینا تے میں تیرے ہتھاں نو میں پیا پکڑ لاواں تے باہو انج کری کمی نہ ویکھی چودھری نہ ویکھی ناقص نہ ویکھی کامل نہ ویکھی ادنا نہ ویکھی آلہ نہ ویکھی شاہ نہ ویکھی گدھا نہ ویکھی. جس طرح محمد دی رحمت ٹک دی گئی ہے میں باؤ تینو فکر انجدا دین لگا کجدا تو بھی جان. تھک گئے ہو؟ سنو حضور دے خلفاء دے وچوں ایک خلیفہ ہویا ہے حضرت موسیٰ ڈبورا رحمت اللہ علیہ. حضور کوڑی گواچ گئی لبدہ لبدہ چناہ دے کنڈے تا گیا. ایک انج بھی آندا ہے کہ رات نو لیٹیا تے خواب آئی. انج بھی آندا ہے کہ دنے آواز آئی. جی جی سجی دنے کی آواز آئی او موسیٰ ڈبوریا آ جا ساڈے کول اسی گھوڑا بھی دینے ہیں تے جوڑا بھی دینے سارے کہو حق باہو. آواز آئی موسیٰ ڈبوریا آ جا اسی گھوڑا بھی دینے ہیں تے موسیٰ ڈبورا چونکہ زیرک انسان سی سوچی پہ گیا واہ یہاں دی ہے پتہ نہیں آواز دیندہ کون ہے. دوجی واری آواز آئی پھر سن لی. تریجی واری کہندا ہے آوازاں نہ دیو ذرا سامنے آؤ رخ تو کپڑا چکو نا میں ویکھاں کون ہو تسی. سارے کہو یار سبحان اللہ میں مست ہوں. میں سائیاں دی دعا تے نظر دا صدقہ میں مستی نہ گل پہ کرنا. حضرت موسیٰ ڈبورا رحمت اللہ علیہ فرمانے نے تریجی واری کل وچ آواز آئی میں کہنا وا دسو تے تسی کون ہو. آپ بالکل سامنے آگے فرمان لگے باہو فقیر میرا نام ہے نام فقیر او تینا دا کامل باہو پھر قبر جنا دی او اس وقت حضرت صاحب مناقب سلطانی لکھ دیں بابا جی حضرت امیر صالح علیہ رحمہ دا زمانہ مبارک سی. موسیٰ ڈبورے نے جناب جتی بھی پانی یاد نہ رہی کہنے لگا میں کڈا نصیبہ والا ہوں ہیں کڈا نصیبہ والا ہوں ہیں عشق محبت عدلی قطرہ میں تیندے وس نہیں ایک نو ٹونڈیاں ہاتھ نہ آوے ہو ایک نہ دے وچ راہی. خدا دی قسم میرے پیر باہو حیاتی وچ بھی فیض پہنچایا. آپ دی قبر مبارک ہونویں حیات جاؤ شور شریف اور کیم پروانہ دے درمیان ایک جناب سٹاپ ہے. اس سٹاپ دے تقریباً 1.5 کلومیٹر دے فاصلے تے پیر بہادر شاہ صاحب دی بہنی موجود ہے وہ قاسم کلونی ہے. سٹاپ جڑا ہے یہ فرماندے نے میں سید دا پتر سا. میرے ابا جی حضرت عبداللہ شاہ صاحب نو حضور سلطان صاحب نے بڑا پیار سی. تقریباً ہفتہ ہفتہ آپ دی مزار مقدس تے رہنا. آپ فرماندے نے میں جب بچپن سنبھالیا تھوڑے جا میرے والد فرمایا بیٹا تینوں ملتان میں تعلیم واسطے داخل نہ کرایا ہوا. ابا جی ٹھیک ہے
جی جی حضرت سید بہادر شاہ صاحب فرماندے نے میرے والد نے مینوں کہا بیٹا پہلے دربار سلطان العارفین تے جانا ہے تے پھر میں تینوں درس چھوڑ کے آنا ہے. کہندے نے ایک ہفتہ میرے ابا جی ٹھہرے, 2 دن میرے تو میرا باپ جدا ہویا. یہ جتھے ہن حضور قرآن بہ کے سارو مبارک کل پڑھیا جاندہ نا بھائی, گئے ہو نا دربار شریف, یہ قرآن پاک اتنے پیر بہادر شاہ صاحب بیٹھے سن, بچے سن نا. آپ فرماندے نے یکا یک کی وینا ایک سونی جی شکل میرے سامنے آئی. انہوں نے کہا بہادر شاہ کتے چلے ہیں؟ باپ کو نہیں سی کول اس ویلے. بہادر شاہ کتے چلے ہیں؟ حضور میں درسے چ پڑھن چلے ہیں. مسکرا کے فرمایا میرے درسے چ پڑھنا ہے کہ اس درسے چ پڑھنا ہے؟ توجہ ہے ذرا. نام فقیر تنا دا باہو قبر جنا دی. آپ نے فرمایا میرے درسے چ پڑھنا ہی یا کہ اس درسے چ پڑھنا ہی؟ انج کر کے ویکھیا حضور تسی کون ہو؟ فرمایا نہیں آیا گل کر تو بہادر شاہ, میں دساں گا میں کون ہاں. مینوں یہ دس تو میرے کول پڑھنا ہے کہ اتنے پڑھنا ہے؟ بہادر شاہ فرماندے نے بچہ تھا نا تے تھوڑی جی نہ جھجک بھی محسوس ہوئی تے حسن والوں ویکھاں تے آکھاں کدی ایتھے ہی کھلوتے رہو نا تے میں ویندے وے سید بال میں ہاں تے تواڈے چہرے والوں ویکھ کے نانے دیاں یاداں تازہ ہوندیاں ہوندیاں. جے تے امت ایڈی سونی ہے تے پھر نانا کیڈا سونا ہوئے گا ہیں؟ جدے غلام ایڈے سونے نے تے پھر نانا کتنا حسین ہوئے گا. آپ فرماندے نے چونکہ بچپن سی نا تو میں آخیا جی تھر تھراندی آواز نال پڑھا دیو جی, پھر پڑھا دیو جی, پھر بولو پڑھا دیو. کی آخیا؟ پڑھا دیو جی. پھر سرکار نے فرمایا اٹھ بہادر شاہ اٹھو تا. آپ حضور بہادر شاہ اٹھے, آپ نے پڑھ کے سینے نہ لا لیا. سینے نہ لایا تو آپ ٹر گئے. آپ بھی فرماندے نے ابے نو مینوں گل دسنی یاد نہ رہی. میں ملتان چلا گیا, وہ اگے بھی سیدزادے ہن جڑے پڑھان والے سن, انہاں دا نام بھی عبداللہ شاہ سی. پیش کیتا پڑھو شاہ جی پہلا سپارہ پہلا پڑھ چھڑیا, شاہ جی دوجا پڑھو دوجا پڑھ چھڑیا. ہاں جی پورا مکمل قرآن سنا دیتا. پھر انہاں کتاباں تریاں کتاباں بھی پڑھیاں. ہون ایک ہفتے دے بعد باپ نو شاہراں نے خط لکھیا پتر لے جاؤ آ کے, اے نہیں جو ساڈے جوگا, یہ نہیں ساڈے جوگا, انہوں پتر نو آگے لے جاؤ. انہیں آخیا پتہ نہیں بچے کام کی کیتا ہے. ایک ہفتہ نہیں گزریا تو استاد نے خط لکھ دیتا ہے. گئے بڑے ازردہ ہو کے, فرمایا استاد جی کی گل ہے؟ کوئی بہادر شاہ گستاخی تے نہیں کیتی؟ نہیں. فرمایا نہیں کیتی نہیں, بہ میں تین دسنا کی ہویا. بایا بہادر شاہ پڑھ, کتاب رکھی پڑھ گئے, بخاری رکھی پڑھ گئے, سیاستہ رکھی پڑھ گئے, مشکات رکھی پڑھ گئے, ترمذی رکھی پڑھ گئے, ابن ماجہ پڑھ گئے. انہاں آکھیا شاہ جی مذاق کرنا آئے ہو, منڈا تے تہاڈا پڑھے گئے, اے کیڑے درس جو پڑھ کے آئیے؟ آپ نے پڑھ کے فرمایا بہادر شاہ کتوں پڑھے آئی؟ عرض کیتی ابا جی جدہ تسی حضور سلطان بہو کو لے کے گئے ہو نا, 2 دن تسی میرے کو جدا ہوئے ہو. پیرے باؤ نے میں نو سینے نہ لا کے فرمایا بہادر شاہ اسی اس درس وچ بھی پڑھا چھڑیا, اس درس وچ. حضرات محترم آخری حضور دے ابیات تے اجازت دا خواستگار, پھر سرکار دا صدارتی خطبہ اور دعائے خیر ہوئے گی. توجہ فرمائیے جی. او نہیں جی وہ علیحدہ بات ہے. میری درکار نے فرمایا سیرو دے اس نفل نمازاں اس سجدے کر کر اٹھا کے اسے واری حج مکے دا کیتا پر دل دی دوڑ لا مکے چلے چلیے تے جنگل بھونا اس گلتی ہولا اے پکے او سبے مطلب حاصل تھی دلی مرشد باہو
जद पीर नजर एक तके। हजरात मोहतरम मेरे मुर्शद कामल ने हुण भी अपनी मिज़ार मुबारक के बाहर लिखा हुआ है। आपने फरमाया हर के तालब हक बवद मन हाजरम। आ जाओ तलब लैके आने वाले मैं हुण भी हाजर हाँ। तवज्जो है जी, मैं तलब लैके आने वाले मैं हुण भी हाजर हाँ। जे इब्तदा ता इंतहा यकदम बरम। फरमाया एक सा हेठा जाना एक सा उता होना है। ते अगे की फरमाया तालब्या तालब्या तालब्या, सच्ची तलब लैके आ। कई आंदे ने वेखो ना गए ते बड़ी वारी हाँ पर होया कुछ नहीं। नाराज हो गया। गए ते बड़ी वारी हाँ, ओए हकीम को दवाई लै लीए ते परहेज ना करिए, राम आ जाएगा। वो बोलते छो सरकार राम आ जाएगा। एक गल। दूसरी गल है मेरे ते तुहाडे घर दा वेड़ा अगर गंदा होवे ते कोई सज्जन बहिंदा जी आखेगा जा जा परा तेरी तेरे ऐश ही नहीं सही, तेरी रहतल ही नहीं सही, तेरा ते वेड़ा ही बड़ा गंदा है, इत्थे कूड़ा करकट ही बड़ा है। ते दुनियादार दे वेड़े च कूड़ा वेख के बहन लई तैयार नहीं हुंदा ते इस मन दी बस्ती च ढेर कूड़े होण ते फिर यार आ जाए। ए उलमा बैठे ने हुज्जतुल इस्लाम इमाम गिजाली रहमतुल्लाह अलैह ने शाह जी सीना चाक होण दी हिकमत बयान की थी। आप फरमाते ने 6वीं सदी का इमाम जिदी सनत ते मुस्तफा ने मोहर लाई है कारी सुलेमान साहब, वो फरमाते ने कोई विश्वास नहीं था, कोई गोशत का लोथड़ा नहीं था। मलाइका ने कहा था कि ये तेरा महबूब है। अल्लाह ने फरमाया महराज की रात को मेरे महबूब के सीने को चाक करके देखो और दिल निकालो, दिल पे अगर मैं ना हुआ तो फिर बात कर लेना। दिल ते मैं आशिक कह गया, दिल दे दिया दीद का वादा किए बगैर, दिल दे दिया दीद का वादा किए बगैर, बनती नहीं है बात यहां जा दिए बगैर। हजरात मोहतरम मैं तुम्हारी खिदमत गुजारिश करांगा कि बड़ी सआदत है कि सूबा बलोचिस्तान चो मैं हजूर दे नाल 8 दिन जेरे साया सफर कीता है। मिठा मिठा पानी है कोई मिठा मिठा पानी पानी है कोई मिठा मिठा पानी ओ जिंदला नामे मदनी दे जिंदला नामे मुर्शद दे ए उंज भी ते जानी ए जिंदला नामे मुर्शद दे ए उंज भी ते जानी। और मेरे अजीम भाई मुजाहिद अहले सुन्नत, मेरे बहुत प्यारे दोस्त, मेरे सोच नहीं सकते कितनी मोहब्बत वाले दोस्त, इज्जत माब हजरत अल्लामा मौलाना कारी मोहम्मद जहांगीर रिजवी साहिब बानी मकतबा फैजान मुहद्दिस आज़म पाकिस्तान जिला फैसलाबाद और उन्होंने सारी टीम जनाब कारी नूर जमाल साहिब सारे हजरात असी अपनी मस्जिद तशरीफ आवी तो खुश आमदीद कहने। अल्लाह ताला इस मकतबे दिन दुगनी रात चौगुनी तरक्की अता फरमाए। मकतबा फैजान मुहद्दिस आज़म केसर सेंटर वाले कारी जहांगीर साहब रिजवी इन्हां कोल सीडियां भी मौजूद ने, ऑडियो वीडियो मौजूद ने, उलमा दियां नाचीज़ दियां भी अपने घर चलाया करो, खरीदा करो। गाने नाच तो बचो, फहाशी तो बचो, उरियानी तो बचो, जिक्र मुस्तफा दियां घर घर केसर लगा के अपनी ईमान नूं हलावत